बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बानी पिजन स्पोर्ट्स लाला अब्दुल माजिद अवान गुरारी गुजरात से आपकी खिदमत में बराह रास्त हाज़िर हूँ। तो दोस्तों, आप देख रहे होंगे इस वक्त मेरे साथ, मैं समझता हूँ ज़िला गुजरात की फ़न कबूतर परवरी का एक अजीम नाम, मेरी मुराद उस्ताद चौधरी मोहम्मद अनवर नंबरदार ऑफ गुरारी गुजरात। मैं उनके डेरे पर मौजूद हूँ और वो मेरे साथ मौजूद हैं। दोस्तों, कल मैंने अपनी फेसबुक की वॉल पर एक स्टेटस अपलोड किया था कि आप दोस्तों से ये गुजारिश की गई थी कि खुसूसन रस्म उस्तादी शागिर्दी के हवाले से कि उस्ताद और शागिर्द का जो रिश्ता है उस पे हम जो है इंशाअल्लाह उस्ताद चौधरी मोहम्मद अनवर नंबरदार ऑफ गुरारी गुजरात से गुफ्तगू करेंगे। तो मैंने आप दोस्तों से गुजारिश की थी कि इस हवाले से कि अपने चंद सवालात से हमें आगाह करें। बहुत सारे दोस्तों ने ये आईपैड मेरे पास पड़ा हुआ है और वो कमेंट्स भी उनके मौजूद हैं जिनमें सवालात हैं। तो उस्ताद जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नंबरदार जी, क्या हाल है? आपकी सेहत से ठीक है? क्या जी, अल्लाह की सब मेहरबानी। खैर खैरियत है? नज़दीक करना ज़रा नंबरदार। तो नंबरदार जी, आज का जो हमारा मौजू है ये बड़ा मुफस्सल गिर्द का जो बाहमी एक रिश्ता है, क्योंकि हम कलमकार या हम पढ़ने लिखने या सुनने वाले ये अक्सर ये सुनते रहते हैं कि एक रूहानी रिश्ता होता है, एक रूहानी बाप। दोस्तों, मेरी गुजारिश है कि कोई आदमी, कोई दोस्त कॉल कर रहे हैं, मेरे इस मोबाइल पे ऑप्शन होती है। तो दोस्तों, आइए उस्ताद चौधरी मोहम्मद अनवर नंबरदार ऑफ गुरारी गुजरात से मैं सबसे पहले तो उनसे ये पूछना चाहूँगा कि हम उन्हीं से ये काम जो है स्टार्ट करते हैं, इस काम का आगाज़ करते हैं। नंबरदार जी, आपने ज़रा तफसील से बताइएगा कि आप के उस्ताद मोहतरम कौन है और आप कौन सी सन में शागिर्द हुए थे। ये ज़रा दोस्तों को ज़रा थोड़ा सा बता दें, फिर बात को आगे लेके चलते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबिल एहतराम दोस्तों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। हमारे उस्ताद का नाम उस्ताद मेहर फजल हुसैन, जो कि गुजरात के रहायशी हैं, जेल चौक के करीबी रहायश पीर हैं। हमें बहुत मान है कि हमारे उस्ताद नायत शरीफ आदमी और नायत ज़्यादा हेल्प करने वाले उस्ताद हैं। हमें फ़ख्र है इस पर कि आज तक जब भी आवाज़ दी उन्होंने हमें बड़े ध्यान और गौर से सुना। और उस्तादी शागिर्दी का ये बहुत पुराना मेरा उनका रिश्ता है। आज से तकरीबन 35 साल मेरे ख्याल में तकरीबन हो गए, सन का तो मुझे पता नहीं। तो उनके साथ उस्तादी शागिर्दी का रिश्ता है और वो हमारा बहुत ज़्यादा ध्यान रखते हैं। अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी दे, अल्लाह ताला उनको लंबी उम्र दे। तो नायत मशकूर हैं उनके, और आज तक अपने कानून को नहीं तोड़ा गया। जब भी कबूतर निकालने होते हैं, पर पटाई होती है, मेरा मतलब कहने का कि हर टाइम के साथ, हर वक्त के साथ उनका तावन हमारे साथ रहता है और वो बड़े दिल से हमारी हर वक्त रहनुमाई करते हैं। खिलाड़ी कितना भी बड़ा हो जाए, उस्ताद से बड़ा कभी नहीं होता। जो बातें उस्तादों के पास होती हैं वो शागिर्दों के पास नायत ही देर से पहुंचती हैं। वो भी शागिर्दों का एक गट्स होता है जो उस्तादों मोहतरम से वो बातें लेते हैं या उनके साथ बैठकर डिस्कस करके कुछ ना कुछ पूछते रहते हैं। ये शागिर्दों का हक है कि बार बार क्वेश्चन करें, बार बार सवाल करें, और हर 10 मिनट बाद भी वो चाहें तो कॉल करें। उस्तादों का फ़र्ज़ यही बनता है कि उनके साथ तावन करना और उनको डील करना। नंबरदार जी, मैं ये तो चलें, आपने नंबरदार जी की बातें आपने सुनी कि उनको तकरीबन 35 साल हो गए हैं कि उन्होंने मेहर फजल साहब जो हैं उनके मुताबिक उन्होंने आपको बताया कि उन्होंने उनकी शागिर्दी इख्तियार की। नंबरदार जी, शागिर्द होने के
कितने अरसे बाद उन्होंने आपको, ये एक बहुत बड़ा अहम सवाल है जो कि मौजूदा दौर जो है वो तकाज़ा भी कर रहा है कि अक्सर देखने में आता है कि लोग जो हैं बाज़ असातिज़ा कराम, मैं समझता हूँ कि ये दोस्तों बड़े एक मुस्बत और तामीरी हवाले से ये गुफ्तगू हो रही है, हम इसमें किसी को कोई टारगेट नहीं कर रहे। तो नंबरदार जी, आप ये बताएं कि आपने शागिर्द होने के कितने अरसे बाद आपको उस्तादी दी गई और किस तरह आपको उस्तादी दी गई, इसकी क्या वजूहत थी, ज़रा थोड़ा सा ये दोस्तों को ज़रा बताएं प्लीज़ आप। ये तो मेरे ख्याल में शागिर्द की मेहनत पर और उसकी कारकर्दगी पर मुनहसर है। तकरीबन 10 से लेकर 13 साल तक वो गुराली में हमारे गांव में वो फार्म है, वो मुर्गी खाना खान रशीद साहब का, उधर से ये सिलसिला शुरू हुआ और लगातार अच्छी कारकर्दगी 10 साल दिखाते रहे। तो फिर हमारे उस्ताद मोहतरम ने समझा कि ये अब इस काबिल है कि गेम में रह सकता है। तो फिर उन्होंने 10 साल बाद, 10 to 13 साल बाद मुझे उस्तादी पग दी थी। मैं उनका नहायत मशकूर हूँ। तो दोस्तों, आपने सुना कि उस्ताद चौधरी मोहम्मद अनवर नंबरदार गुराली गुजरात ये बता रहे हैं कि 10 साल के बाद उन्हें शागिर्द होने के 10 साल बाद, ये एक बड़ा अहम इसमें एक नुक्ता है कि 10 साल बाद उन्होंने जो है वो उस्तादी शागिर्दी दी। तो नंबरदार जी, मैंने कल चंद दोस्तों को कहा था, ये कुछ सवाल भी मेरे सामने पड़े हुए हैं। ये एक राना साहब हैं, काशी राना है, पता नहीं इनकी जगह का मुझे नहीं पता, वो ये सवाल कर रहे हैं कि शागिर्द होने के बाद कम अज़ कम कितने अरसे का वक्फा ज़रूरी है कि आप अपने शागिर्द को जो है वो उस्ताद करें। आप इनके सवाल का ज़रा जवाब दीजिएगा। लाला जी, मेरे ख्याल में शागिर्द जब मेहनत करता है, अपनी कारकर्दगी दिखाता है, चाहे वो कितना अरसा लग जाए, जब उस्ताद साहबान महसूस करें कि ये अब गेम कर सकता है, ये गेम में रह सकता है, तो उसके बाद वो सोचते हैं कि इसको कब उस्तादी पग देनी है। जब वो महसूस करते हैं कि ये उस्तादी पग के काबिल हो गया है, तो तब वो उस्तादी पग देते हैं। आजकल का ज़माना जो है वह उल्टा है और है, उधर ही शागिर्द बिठाया, उधर ही उस्तादी पग दे दी, जिनमें हम भी मेरे ख्याल में शामिल हैं, मगर वो थोड़ा सा डिफरेंट रूल है कि कोई किसी का उस्ताद दुनिया में नहीं रहते तो उसको महसूस होता है कि मुझे उस्तादी चाहिए, या वो अच्छी कारकर्दगी दिखा रहा है, 8-10 साल वो कबूतरबाजी में शामिल है, टूर्नामेंट में उड़ता है, तो कारकर्दगी अच्छी दिखाता है, तो उसको उस्तादी पग के लिए किसी दूसरे उस्ताद से रब्ता करना पड़ता है। तो वो उसको उसी वक्त शागिर्द करके उस्तादी पग दी जा सकती है, मगर मैं नहीं समझता कि एक दिन ही उसने 10 दिन हुए कबूतर रखे हुए और उसी दिन उसको शागिर्द बिठाकर उस्तादी पग दे दी जाए। इसमें जब वो चलेगा मैदान में तो इसमें उस्ताद की भी बदनामी होती है, और मेरे ख्याल में सबको पता चल जाता है कि ये कैसा चक्कर है। तो जी दोस्तों, मेरे ख्याल में जब महसूस किया जाए कि ये आदमी उस्तादी के काबिल है, तो उस्ताद मोहतरम या उस्ताद साहबान तब ही उसको पग देते हैं, और उसी वक्त देनी चाहिए जब वो महसूस हो जाए, जब पता चल जाए, जब उनको इस चीज़ का बात का क्लियर हो जाए कि ये गेम में रह सकता है, तो फिर वो टाइम मुकर्रर करके उस्तादी पग देते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, अफजल मंजूर साहब हैं, इसी तरह आदि भाई हैं, नदीम रबानी साहब हैं, चौधरी अली रज़ा चीमा हैं, यासर मुनीर साहब हैं, अफजल मंजूर साहब ने, चौधरी शबीर शायद शबीर लेबल वाले, उन्होंने एक कमेंट्स किया है कि सलाम लाला जी, मेरी तरफ से एक ज़रूरी सवाल है, वो ये कि उस्ताद शागिर्द को सिखाता नहीं और उस्ताद बना देता है, और साथ ही कहता है मैं सिखाना कुछ नहीं चाहता।
استاد کی شاگردی میں رہنا چاہیے یا ذلیل ہونے کی بجائے اللہ حافظ کہہ دینا چاہیے؟ مقصد یہ ہے ان کے کہنے کا، چودھری شاہد شبیر لیبل یہ سیالکوٹ سے ہیں، انہوں نے یہ سوال کیا ہے کہ استاد جو ہے اگر ایک شاگرد سیکھنا چاہتا ہے، وہ استاد اس کو سکھاتا ہی نہیں ہے، تو پھر اس شاگرد کو کیا کرنا چاہیے؟ دادا جی میرے خیال میں یہ شاگرد میں بھی گیٹس ہونے چاہیے کہ استاد کی اتنی تابع داری کرے یا ان کو اپنے استاد صاحبان کو ہر وقت پوچھتا رہے طریقے سے. تو استاد کو شاگرد بٹھانے کا صرف ایک ہی مطلب ہوتا ہے کہ اس کو سکھایا جائے. اگر کوئی استاد اپنے شاگرد کو نہیں سکھاتا یا کچھ نہیں بتاتا تو یہ میرے خیال میں اچھی بات نہیں ہے، اور یہ بالکل ہی نامناسب بات ہے. مگر میں پہلے بتا چکا ہوں کہ شاگرد میں بھی کچھ نقص ہوتے ہیں جب استاد ان کو پوری بات نہیں بتاتے. تو جو اچھے شاگرد ہیں جن میں گیٹس ہیں وہ تو سیکھ جاتے ہیں، میرے خیال میں جلدی سے جلدی سیکھ جاتے ہیں، تھوڑا وقت لگتا ہے. بہرحال جی اگر آپ شاگرد کسی کو بٹھاتے ہیں تو آپ کا فرض بن جاتا ہے کہ آپ اس کو ساری باتیں بتائیں اور سب کچھ سکھائیں. اگر نہیں سکھانا یا نہیں کچھ باتیں بتانی تو پھر آپ کو شاگرد بٹھانے کا کوئی جواز نہیں ہے. شاگرد بیٹھنا ایک اچھا عمل ہے، استاد پکڑنا یا استادی شاگردی کرنا یہ اچھا عمل ہے. اس کے بغیر کبوتر بازی میرے خیال میں نامکمل ہے. تو جب آپ شاگرد بٹھا لیتے ہیں تو آپ پر فرض ہو جاتا ہے، آپ پر واجب ہو جاتا ہے آپ پر واجب ہو جاتا ہے کہ آپ اس کو ضرور سکھائیں. ورنہ اللہ تعالیٰ میرا مطلب ہے اس کے علاوہ دوستو محسن علی اوان ہیں، ان کے ساتھ ساتھ ماجد عارف ہیں. مہر زمان بھائی نے بھی بڑا ایک اچھا کمنٹس کیا ہے کہ لالا جی یہ تموڑیوں کا چھتا ہے، اس میں ہاتھ نہ ڈالیں. بہت ساری باتیں ہیں کہ لوگ اس کا غلط مطلب لیتے ہیں. اس کے بعد محمد احمد بھائی ہیں، انہوں نے بھی ایک سوال، کسی بھی بڑے استاد کا شاگرد ہونے کے لیے آپ کی رہائش گاہ، وہ یہ کہتے ہیں، محمد احمد صاحب نے ایک بڑا اچھا کمنٹس کیا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی بڑے استاد کا شاگرد ہونے کے لیے آپ کی رہائش یورپ، انگلینڈ، امریکہ یا میڈل ایسٹ میں ہونا لازمی ہے، اور استاد صاحب کو یہ یقین دلانا بھی لازمی ہے کہ آپ لاکھوں روپے کے کبوتر آپ استاد صاحب سے خریدیں گے. اس کے ساتھ ساتھ پھر محمد احمد بھائی جو دوست اس شوق میں نئے ہیں، وہ استاد نیاب حیدر کی تحریر کردہ کتاب رموز کبوتر پروری، استاد اخلاق احمد صاحب کی کتاب پروازی کبوتر کا مطالعہ کریں. تو دوستو میں سمجھتا ہوں یہ مہر زمان بھائی ہیں، ان کا یہ میسج آیا ہے کہ پلڑا بھائی میرے خیال میں جو آپ نے نشانیاں بتائی ہیں اس لحاظ سے پھر بھی استاد کا پلڑا بھاری رہتا ہے، کیونکہ یورپ، انگلینڈ، امریکہ یا میڈل ایسٹ میں رہنے والے استادوں کو نواز کر خود بھی استاد بن جاتے ہیں، اور جو وہ اگر حقیقت میں جائیں تو شاید پوری عمر نہ بن سکیں. اس لیے چاروں کو بھی ان بیچاروں کو بھی یہ پتہ نہیں ہوتا کہ یہ نر ہے یا مادہ، مگر وہ استاد بن جاتے ہیں. تو دوستو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو گفتگو ہو رہی تھی اس میں یہ بہت سارے اور بھی دوست ہیں جن کے ابھی عمران ارشد گرایا صاحب ہیں، یہ سنی راجہ ہیں. انہوں نے میری ایک ریکویسٹ ہے آپ سے کہ استاد کو بولو کہ کتنے زیادہ پیسے نہ لیا کریں. تو دوستو اس بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہوئے نمبردار جی آج کل ویسے جو ہے اس کی جو رسم کے حوالے سے خصوصی میں نے یہاں دیکھا ہے آپ کے یہاں دوستو، میں گزشتہ تقریباً 5-6 سالوں سے میرا ایک رابطہ ہے استاد چودھری محمد انور نمبردار آف گرالی گجرات سے. انہوں نے ہمیشہ اس بات کو کنڈم کیا ہے کہ شاگردوں پہ جو ہے وہ ایکسٹرا بوجھ نہ ڈالا جائے. اس کی حالیہ گزشتہ سال کی آپ کو میں ایک مثال دے رہا ہوں کہ ہمارا منڈی بہاؤالدین کا ضلع بڑا زرخیز ضلع ہے، وہاں سے ایک لڑکا ہے ثاقب گوندل جو کہ فرانس میں مقیم ہے. وہ بڑے بضد سے استاد چودھری محمد انور نمبردار سے، یہ حقیقت ہے، یہ استاد جی بیٹھے ہیں اس بات کی تردید کریں گے،
انہوں نے بڑا رجسٹ کیا استاد چودھری محمد انور نمبردار سے کہ آپ منڈی بہاؤالدین ہمارے پاس آئیں، ہم ایک بڑا فنکشن ارینج کریں گے، اس میں ہمارا کوئی اور بھی تحفے تحائف دینے کا پروگرام ہے۔ آپ یقین کریں کہ استاد چودھری محمد انور نمبردار گرالی گجرات نے ٹوٹلی انکار کیا ہے اس بات سے۔ انہوں نے کہا دوست میرے، میں نے نہ یہ چیزیں زندگی میں کی ہیں، نہ میرا آئندہ ارادہ ہے، آپ یہاں آئیں، ایک چھوٹی سی محفل ہوگی، میں آپ کو چائے بھی پلاؤں گا، آپ کو شگرد بھی کروں گا۔ باقی جو باتیں آپ نے سنی دوستو استاد چودھری محمد انور نمبردار گرالی گجرات کی، میں سمجھتا ہوں کہ اساتذہ کرام کے بھی اپنے ایک فرائض ہیں، ان کو اپنے فرائض منصبی سے وہ دھوکہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ان کو فرائض منصبی کے اندر رہتے ہوئے شاگرد کی رہنمائی۔ یہاں ایک اور سوال اٹھتا ہے کہ اگر شاگرد میں وہ گٹس ہی نہیں ہے، جس طرح کہ استاد چودھری محمد انور نمبردار گرالی گجرات بتا رہے تھے کہ شاگرد میں وہ گٹس ہی نہیں ہے، وہ سیکھنا ہی نہیں چاہتا، تو اس میں سمجھتا ہوں کہ اساتذہ کرام کا کوئی قصور نہیں ہے۔ دوسری بات دوستو، زندگی کا کوئی بھی شعبہ ہے اس میں رہنمائی کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے، اور آپ کے فن کے حوالے سے بھی بہت سارے اساتذہ کرام ہیں، میں نے ان کو دیکھا ہے کہ وہ شاگردوں کی بھرپور رہنمائی کرتے ہیں، مگر اس میں استاد چودھری محمد انور نمبردار گرالی گجرات نے جو بات کی ہے کہ شاگرد میں یہ گٹس ہونے چاہیے، سیکھنے کی ایبلٹی اس میں ہونی چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی استاد ہے، اگر آپ اس کے شاگرد بیٹھتے ہیں تو آپ میں یہ گٹس ضروری ہونے چاہیے کہ آپ ان سے بار بار پوچھیں، جو آپ کو بات سمجھ نہیں آتی کبوتروں کے حوالے سے، ان کے کبوتروں کو رکھنے کے رہن سہن کے حوالے سے، اڑانے کے حوالے سے۔ تو نمبردار جی خصوصاً اس میں جو سوالات آئے ہیں وہ یہ اٹھے ہیں کہ آج کل لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ اس پہ وہ رسم استادی شاگردی پہ بہت زیادہ پیسہ خرچ کرتے، آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یہ مثبت حوالے سے بات کیجیے گا، ہمارا کسی کو ٹارگٹ کرنا مقصد نہیں ہے، یہ ایک مثبت اور کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے خرچے ہوتے ہیں، بہت بڑے بڑے فنکشن ارینج کیے جاتے ہیں، آپ اس کو کس حوالے سے دیکھتے ہیں؟ دادا جی اسی لیے میں کتنی بار آپ کے میگزین میں بھی لکھ چکا ہوں اور انٹرویو میں بھی کتنی بار کہہ چکا ہوں کہ استاد پوری سوچ سمجھ کر وقت لے کر چننا چاہیے۔ جس طرح وہ کہتے ہیں نا معذرت کے ساتھ کہ وہ جب کوئی رشتہ کرتے ہیں کسی کا تو وہ محلے سے ادھر ادھر سے پوچھتے ہیں کہ لڑکا کیا کرتا ہے، کیسا چال چلن ہے۔ آج کل یہ لوگ یہ نہیں پوچھتے، انکوائری نہیں کرتے۔ استاد پوری جانچ پڑتال کر کے ادھر ادھر سے پتہ کر کے چننا چاہیے۔ اگر آپ استاد چن لیں تو آپ کہیں کہ یہ استاد غلط ہے تو یہ آپ کا فالٹ ہے، یہ آپ کی غلطی ہے کہ آپ نے ادھر ادھر سے پتہ نہیں کیا۔ استاد نے زندگی میں کبھی کبوتر جال سے باہر ہی نہیں نکالے، کبھی اڑائے نہیں، تو پھر اس کا شاگرد بیٹھ کر بعد میں گلہ کرنا تو یہ استاد کا قصور تو نہیں ہے نا، یہ تو اس کا قصور ہے جو اس کا شاگرد بیٹھا ہوا ہے، اور پھر بعد میں استاد کو چھوڑنا۔ بہت دیر ہو گئی، ایک بار پڑھا تھا کہ میں نے اپنے استاد کو کچھ نہ بتانے کی وجہ سے فارغ کر دیا۔ میں نے پہلے تو کبھی نہیں سنا، میں نے تو یہی سنا ہے کہ میرا فلاں شاگرد بے ادب ہے، کہنا نہیں مانتا، تو میں نے اس کو فارغ کر دیا۔ استاد پوری سوجھ بوجھ کے ساتھ ادھر ادھر سے پورا پتہ کروا کے پوری آنچ کر کے استاد کو چننا چاہیے، اور پھر اس سے دغا نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ نے چن لیا تو زندگی اس کے ساتھ ہی گزارو، جو چاہے وہ کچھ بھی کرے یا کچھ نہ بھی بتائے، یہ آپ میں گیٹس ہیں کہ آپ استاد کو اس طرح مائل کریں کہ استاد خود تمہیں بتاتا جائے۔ ہمارے استاد اللہ تعالیٰ ان کو حیاتی دے، وہ سروس میں کام کرتے تھے اور بائیسیکل پر ادھر ہمارے پاس 5-6 کلومیٹر کا رستہ سائیکل پر گرمیوں میں طے کر کے تو ادھر آتے تھے۔ نہایت میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج تک کوئی آدمی یا ہمارے استاد یہ ثابت نہیں کر سکتے کہ ہم نے ان کے ساتھ
कोई बात नहीं मानी या उनके साथ तावन नहीं किया। शागिर्द को चाहिए कि इतना अदब और एहतराम करे कि उस्ताद खुद बताएगा और लाजमी बताएगा। तो मेरे दोस्तों, यही बात है कि उस्ताद चुनने से पहले उसका पूरा पता करें कि ये खिलाड़ी भी है या कि मेरा मतलब है सारी उम्र खुडे बंद करने और खोलने में गुजार दी। नायत एहतराम के साथ अपने लीगल उस्तादों से मादरत के साथ किसी का दिल दुखाना मतलब नहीं है। और मेरे ख्याल में हम भी वो नहीं हैं जो अपने आप को कई उस्ताद समझते हैं। ये एक समंदर है, इसकी 100% थ्योरी नहीं है मेरे ख्याल में, मगर उस्ताद ही होता है, उसको कुछ पता होता है, कुछ आइडिये होते हैं जब वो उस्ताद बनता है। और नाम बनाने के लिए बहुत टाइम चाहिए। आजकल जो लोग हैं वो पैसे का काम करते हैं, नायत अदब और एहतराम के साथ मादरत के साथ उस्ताद लोगों से। ये तो आजकल तो पहले भी लिख चुका हूँ और किसी का गिला नहीं है। ये तो एजेंट रखे हुए हैं उस्तादों ने जो लीगल उस्ताद नहीं है। लीगल उस्ताद हमारे काबिल एहतराम हैं और हमारे पाकिस्तान में दुनिया के बेहतरीन और नामवर उस्ताद हैं। हम उनके शुक्रगुजार हैं कि वो इस फील्ड में हमारी सब की मदद करते हैं। मगर चंद उस्ताद जो हैं उनकी वजह से ये खेल थोड़ा सा बदनाम हो रहा है। जंटू को उस्तादों के लिए, लीगल उस्तादों के नहीं है, माजरत के साथ। तो इसका जो उस्तादी शागिर्दी का सिलसिला जो है ना, वो शॉर्टकट कर दिया है कई अनलीगल उस्तादों ने। जो कबूतर सीधी तरह पकड़ भी नहीं सकता वो भी पैसे देकर उस्ताद बन जाता है। तो हमें इस चीज़ का गुस्सा नहीं है। अगर वो इस तरह उस्ताद बनता है तो उसका वो कल को अपने गेम में जाएगा। अब पहले तो वो गेम में जा ही नहीं सकता, तो जब जाएगा किसी के थ्रू तो वलीतर खोसड़े वाला ही काम है। हाँ, लोगों को पता चल जाता है अब दुनिया फॉरवर्ड है। जो भी बिल्कुल गलत बात है कि किसी को पता नहीं चलेगा हमने ये कर दिया ना। इस फील्ड में जितने भी लोग हैं पहले लफ्ज़ से और पहले दिन से ही उनको पता चल जाता है कि ये किस तरह उस्ताद बना हुआ। तो अल्लाह ताला इन सब को हिदायत दे और इन सब को उस्तादी शागिर्दी पर कायम रहने की और इस फील्ड की खिदमत करने की, इस शौक़ में की खिदमत करने की ताकत और तौफीक दे। मैं सब का मशकूर हूँ और फिर मादरत करता हूँ अगर किसी की दिलदारी हुई हो तो सच्ची बातें जो वो कहनी पड़ती हैं, क्योंकि दादा जी का क्वेश्चन यही था। तो जो कुछ मेरे इल्म में है वो मैंने बता दिया। उस्ताद पूरी तरह, तो अल्लाह ताला आपका हामी और नासर। तो दोस्तों, अब उस्ताद चौधरी मोहम्मद अनवर नंबरदार ऑफ गुरारी गुजरात, उनकी बातों से जो मैंने अखज़ किया है या जो मैं समझा हूँ, एक तो बात उन्होंने ये की है कि वो इंतहाई इस मामलात के ख़िलाफ़ हैं कि ये जो रसूमात पे लाखों रुपए ख़र्च किए जाते हैं, इसके हवाले से उन्होंने बात की है कि साज़ा कराम को इस तरफ नहीं आना चाहिए। ये इस खेल की बदनामी है, साथ उस्तादों की बदनामी है। इसके साथ साथ उनका कहना ये था कि ये प्रोफेशनलिज्म हो गया। ये भी एक कारोबारी जो है वो एक निज़ाम आप देख रहे हैं, आपको नज़र भी आ रहा है। हम भी जाते हैं उन फंक्शन में, सारा कुछ करते हैं, मगर ये है कि उनके कहने का मकसद ये है कि ये जो एक एक्स्ट्रा बोझ है ये अपने शागिर्दों के कंधों पे ना डाला जाए। दूसरी बात जो उन्होंने की है वो बहुत बड़ी ज़बरदस्त बात उन्होंने की है कि शागिर्द में ये एबिलिटी होनी चाहिए, उसमें जो सीखने का जो अमल है, जो उसकी जो जुस्तजू है उसमें इतनी ज़्यादा होनी चाहिए कि उस्ताद मजबूर हो जाए कि वो उसको सारी बातें बताए। तो क्या उस नंबरदार जी, आपने आपके साथ साथ जो आप बता रहे हैं, जिस तरह आपके उस्ताद मोहतरम, उन्होंने आपसे कभी कोई चीज़ छुपाई है इस फन के हवाले से? नहीं जी, हमारे उस्ताद बहुत ज़्यादा अच्छे और नायत शरीफ आदमी हैं। उन्होंने सारी ज़िंदगी हमसे कोई मुतालबा नहीं किया, हमसे कोई चीज़ मांगी नहीं या ख्वाहिश नहीं की। वो बेलौस खिदमत करते हैं इस शौक़ की, और हमारे साथ भी उनका तावन नायत बेहतरीन है। और वो
मेरा कहने का मतलब है कि वो जब भी उनको आवाज़ दी तो वो बाइसिकल पर 3-4 किलोमीटर का रास्ता तय करके वो आए। पहले तो बात ये है हमें जाना चाहिए उनके साथ, उनके पास में जाना चाहिए, बार बार जाना चाहिए। अगर कोई क्वेश्चन है तो बार बार पूछना चाहिए। तो कई उस्ताद जो हैं वो फ़ोन ही बंद कर देते हैं या उठाते नहीं। ये उस्तादी शिगिर्दी अल्लाह वास्ते का काम है, मेरे ख्याल में अल्लाह वास्ते का काम है। इसको अल्लाह की रज़ा के लिए या शिगिर्दों की लोगों की खिदमत के लिए इस्तेमाल करें, ना कि आमदन और कारोबार के लिए इस्तेमाल करें। ये तो अपने अपने ज़मीर की बात है। हमारे शिगिर्द अल्लाह की मेहरबानी से हमें अपने शिगिर्दों पर पूरा पूरा मान है और पूरी तरह वो ताबेदारी करते हैं। हम भी खुदा को आदर नादर करके बोलते हैं कि हम उनके साथ पूरे मुखलस हैं। जो भी क्वेश्चन करें, चाहे कोई भी करे, हम उसका जवाब देते हैं और पूरी नीयत के साथ देते हैं और उनकी पूरी हेल्प करते हैं। उनके हर चीज़ का ख्याल रखा जाता है। इसको उस्तादी शिगिर्दी, शिगिर्द का हक है बार बार पूछना, शिगिर्द का हक है बार बार आना, क्वेश्चन करने, फ़ोन करना। तो सब उस्तादों से गुजारिश है कि अपने शिगिर्द के साथ पूरा पूरा तावन करें। इससे नाम भी बनता है और नेक नामी भी होती है। जो उस्ताद शिगिर्द जो है वो अपने उस्ताद को छोड़ देते हैं। उस्ताद जैसा भी हो, जो भी कहे वो राइट है, वो बड़ा है। उस्ताद उस्ताद ही होता है। आप उसके लिए हर वक्त दुआ गो रहें, अल्लाह ताला आपकी मदद करेगा और इंशाल्लाह आपको रिजल्ट में बार बार पता चलता जाएगा कि इनके साथ उस्ताद की दुआएं हैं। तो दोस्तों, आपने उस्ताद चौधरी मोहम्मद अनवर नंबरवरा कुरारी की आज ये बड़ी मुफस्सल और बड़ी सहल गुफ्तगू जो थी आपके इस मौजू पर उन्होंने सुनी, तो मैंने उनकी बातों से जो बात अखज़ किया वो यही है कि फाइनली शागिर्द जो है उसमें ये एबिलिटी ज़रूरी है कि वो सीखने के अमल से गुज़रे। आजकल नेट का ज़माना है, दुनिया बहुत आगे जा चुकी है। अगर आप अपने उस्ताद के पास आ नहीं सकते तो आप उनसे रहनुमाई ले सकते हैं, फ़ोन पे रहनुमाई ले सकते हैं। और बड़े सोर्सेज हैं, आप उनसे जो है वो रहनुमाई उनकी ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये शागिर्द में ये एबिलिटियाँ होनी ज़रूरी हैं। दूसरी बात, नंबरदार जी कोई बात करना चाहते हैं, पहले आप उनकी बात सुन लें। देखें ना, उस्तादों का ये फ़र्ज बनता है कि शागिर्द की इज़्ज़त करें। अगर वो आप पर एतबार करता है तो आपको भी उसका पूरा पूरा ध्यान रखना चाहिए। यही बात है, ये कोई अच्छी बात नहीं है जो मैं करने लगा हूँ, मगर मैं ये अपने यकीन के साथ कह सकता हूँ बहुत ज़्यादा शागिर्द हैं। अल्लाह ताला इनको याती दे। सब के पास बहुत बहुत अच्छे कबूतर हैं, बहुत बहुत अच्छे जानवर लोगों ने रखे हुए हैं। आज तक कोई साबित नहीं कर सकता कि मैंने किसी से कबूतर मांगा हो या उठाया हो या किसी को कहा हो ना। ये कबूतरबाजी और खिलाड़ी असूलों पर चलती है। आपके असूल पक्के हैं तो आप बिल्कुल खिलाड़ी हैं। किसी के पास से कबूतर नहीं उठाया, ना किसी से मांगा, ना किसी का कबूतर अपनी छत पर उड़ाया। बड़ी बड़ी है दुनिया, कोई साबित कर दे कि मैंने किसी का कबूतर अपनी छत पर उड़ाया है। जो कुछ भी है अपना ही है। जब आप वो कहते हैं ना पंजाबी में बेड़ियाँ रोड़ देंगे तो आपको खुद बहुत इसकी प्रैक्टिस आ जाएगी। आप खुद सीखेंगे। ठोकरें खाने के बाद आप खुद सीधे हो जाएंगे। तो अल्लाह ताला आपको तंदुरुस्ती दे, सेहत दे। कोई गलती होगी हो तो मादर चाहता हूँ भाइयों से। तो दोस्तों, आज की इस गुफ्तगू का जो मगज़ या जो इसके करने का जो मकसद था वो यही था कि उस्ताद और शागिर्द का जो बाहमी रिश्ता है ये बड़े अदब व एहतराम वाला रिश्ता है। उस्ताद को अपनी हद के अंदर रहते हुए अपने फ़राइज़ मनसबी की अदायगी के लिए बड़े खुलूस और बड़ी दिलजमी से काम करना चाहिए। और यही फ़राइज़ जो हैं वो शागिर्द के कानों पर भी एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। ज़्यादा ज़िम्मेदारी जो है वो शागिर्द के कानों पर है
اس میں سیکھنے کا عمل کتنا زیادہ ہے، وہ کتنی جستجو رکھتا ہے. میں آپ کو تھوڑی سی ایک بات نمبردار جی کی بات کو آگے بڑھاتے چلیں. مثال کے طور پہ اگر آپ نے بڑے اچھے کبوتر رکھے ہوئے ہیں، ان کبوتروں کو آپ نے وہ مکمل تیاری نہیں کروائی، ان کا رہن سہن، ان کے کھانے پینے کا اس طرح خیال نہیں رکھا جس طرح کہ آپ کے استاد نے آپ کو بتایا، تو میں سمجھتا ہوں پھر اس میں استاد کا کوئی قصور نہیں ہے. اس میں آپ قصوروار ہیں کہ آپ نے اپنے کبوتروں کو پھرتے نہیں کروائیں، ان کی خوراک کا خیال نہیں رکھا، ان کو اس عمل سے، اس کڑے سے نہیں گزارا کہ جیسے ایک ایتھلیٹ ہے اگر آپ اس کو گھر میں بٹھا دیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایک ماہ کے بعد اس کو کمرے سے باہر نکالیں اور اسے کہیں کہ 100 میٹر کی ریس دوڑیں تو وہ کبھی نہیں دوڑ سکے گا. تو دوستو، وہ اچھے شاگرد ہوتے ہیں وہ اپنے استاد کے بتائے ہوئے عوامل پہ بڑی سختی سے، بڑی دل جمی سے، بہت ساری مثالیں ایسی ہیں کہ بہت سارے شاگرد جو ہیں وہ اپنے استاد سے بھی آگے. آپ مثال کے طور پہ ایک ٹیچر ہے، اس کا شاگرد جو ہے وہ ڈاکٹر بن گیا ہے، فلاسفر بن گیا ہے، جج بن گیا ہے، ٹیچر وہیں رہتا ہے، مگر یہ اس شاگرد کی قابلیت تھی کہ اس نے آگے محنت کی، اس کو اس کی محنت کا صلہ ملا. تو دوستو، جہاں تک اس رسم میں اخراجات کا تعلق ہے، اس کے متعلق تو میں نے بھی کئی دفعہ یہ بات کی ہے. اللہ جی، اگر شاگرد ہارتا ہے تو سمجھ لیں آپ ہارے ہیں. کیوں نہیں آپ مانتے؟ اگر آپ کا شاگرد ہار جاتا ہے، اس کی کارکردگی ٹھیک نہیں ہے، تو آپ کو ماننا چاہیے. وہ استاد کے گلے پڑے گی ہر بات، وہ استاد ہارے گا. میں نہیں سمجھتا کہ شاگرد ہارتا ہے. تو دوستو، آج کی اس گفتگو کی جو اصل یہ ایک جو گفتگو کی گئی ہے اور اس کے کرنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ آپ نمبردار جی نے جیسے بات کی کہ آپ پہلے تو پوری انکوائری کریں استاد کے متعلق، اس کا بیہیویئر کیسا ہے، اس کا اخلاق کیسا ہے، وہ سکھانے کے عمل سے وہ چاہتا بھی ہے کہ شاگردوں کو سکھایا جائے کہ نہ سکھایا جائے. یہ ساری چیزوں ان کی چھان بین کر کے اس کے بعد اس کا چناؤ کیا جائے. اور بعض اساتذہ کرام اس طرح ہے کہ وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ سیلوں کی طرح سیل لگی ہوتی ہے، وہ شاگرد کرتے جاتے ہیں کرتے جاتے ہیں کرتے جاتے ہیں. ہمیشہ دوستو کوالٹی بیس کرتی ہے، کوانٹٹی کبھی بیس نہیں کی. اصول ہونے چاہیے، اصول ہونے چاہیے، کھلاڑی کے اصول ہونے چاہیے. وہ گرا ہوا کبوتر نہیں لینا ہے، واپس اپنی چھت پر نہیں لینا ہے، کچھ بھی ہو جائے. اور کسی کا کبوتر نہیں اٹھانا ہے، کسی کو زیادہ خرچے والا کام نہیں کرنے دینا ہے. یہ مبصر سی بات ہے، یہ اللہ واسطے والا کام ہے. اللہ کے لیے کریں، اللہ کی رضا کے لیے، اللہ آپ کو اجر دے گا. یہ کیا دے سکتے ہیں جو باتیں کرتے ہیں؟ باتیں کرنا آسان بات ہے. استاد محترم جتنے بھی ہیں سب قابل احترام ہیں اور ان کی اللہ تعالیٰ اور عزت بڑھائے. میری تو ہر وقت یہی دعا رہتی ہے. اور آپ کو پتہ چل جائے گا، پہلے سال میں پتہ چلنا چاہیے کہ یہ شاگرد فلاں آدمی کا شاگرد بیٹھ گیا ہے. اگر یہ کوئی کارکردگی نہیں، آپ نے اس کو سکھانا نہیں، تو پھر مہربانی خدا کے لیے کسی کو شاگرد مت بٹھائیں اور اس سے پورا تعاون نہیں کرنا، تو پھر اس فیلڈ میں مت آئیں. مہربانی. تو دوستو، انشاءاللہ یہ آپ نے استاد چودھری محمد انور نمبردار گراری گجرات کی بڑی گفتگو سنی. انہوں نے ہمیشہ اس چیز کو بڑی سادگی سے اور بڑے ادب و احترام کے ساتھ انہوں نے اس رسم کو کیا ہے، اور اکثر وہ اپنے شاگردوں کو اس بات سے منع کرتے ہیں. تھوڑی دیر بعد ہم آپ کو ایک مثال بھی دینے جا رہے ہیں. کوئی دوست ان کا شاگرد ہونے آیا ہے اور انہوں نے بھی ان کو یہ تلقین کی تھی کہ آپ نے کوئی اتنا لمبا چوڑا خرچہ نہیں کرنا ہے، آپ نے یہاں آنا ہے، ہم آپ کو شاگرد کریں گے. آگے شاگرد کی یہ ایبلٹی ہے کہ اس میں سیکھنے کا جو عمل ہے. دوستو، یہ بہت ضروری بات ہے کہ آج کی اس گفتگو کا مقصد ہی یہی ہے کہ شاگرد میں یہ ایبلٹی ہونی چاہیے کہ وہ استاد سے سیکھے. اور استاد کا یہ فرض بنتا ہے کہ اگر کوئی شاگرد سیکھنا چاہتا ہے تو اس کو لازمی جو ہے وہ اپنے فرائض کی ادائیگی کو بجاور لاتے ہوئے وہ اپنے فرائض سے غفلت نہ برتے، بلکہ اس شاگرد کو وہ پورا سکھائے. تو دوستو، اس کے ساتھ ساتھ یہ میں تھوڑی دیر پہلے یہ دیکھ رہا تھا کمنٹ چودھری شاید شبیر لیبل والے، انہوں نے بھی بڑی سادگی سے، وہ جنگ سے کوئی آئے ایک شاگرد، انہوں نے اس کو شاگرد کی. یہ اچھی بات ہے، یہ اچھا میرا مطلب ایٹیچیوڈ ہے کہ آپ
بہت سارے دوست ہیں. میں یہ ابھی جو دوست آئے ہیں میرا خیال میں گکھڑ سے یہ تشریف لائے ہیں. ہو سکتا ہے یہ خرچہ بھی کر سکتے ہو مگر استاد جی نے ان کو منع کیا ہے کہ آپ نے یہاں آنا ہے. ایک سادہ سی رسم ہوگی اس میں آپ کو شاگرد کروں گا. تو دوستو اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا اور آج کی اس گفتگو کو مثبت حوالے سے دیکھیے گا. اور جو لوگ کمنٹس بھی کر رہے ہیں یا جو لوگ دیکھ رہے ہیں ہمیں, اس کو ایک تعمیری پہلو سے دیکھیے گا. ہمارا مقصد ہی یہی تھا کہ اس میں مثبت تعمیری جو ہے وہ تنقید بھی ہو اور اس میں مثبت حوالے سے بات بھی کی جائے. تو میں انتہائی مشکور ہوں استاد جی آپ کا کہ آج آپ نے اپنی بڑی ایک عام گفتگو جس پہ آپ نے ہماری رہنمائی بھی کی اور بہت سارے دوستوں کی بھی رہنمائی کی. تو دوستو ہمیں اجازت دیجیے گا. انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد ہم آپ کو ایک سادہ سی رسم پروکار اور سادہ پروکار میں اس حوالے سے کہتا ہوں کہ اس میں وہ وقار شامل ہوتا ہے. اس میں عزت بنتی ہے استاد کی کہ وہ استاد جو ہے اپنے شاگرد کے کانوں پر کوئی بوجھ نہیں باندھا. تو نمبردار جی کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ وہ بس یہی کہنا چاہتا ہوں وہ اگر کوئی منہ سے غلط بات نکل گئی ہو, کیونکہ میرا کوئی بھی مخالف نہیں ہے. میں سب کا تابع دار ہوں اور سب کے ساتھ جو بھی اچھا کھلاڑی ہے اس کے ساتھ شو بھی کرنے کو جی چاہتا ہے, اس کے ساتھ بیٹھنے کو بھی جی چاہتا ہے. تو استادوں کے بارے میں غلط باتیں ذہن سے نکال دیں. استاد ہوتے ہیں. سب استادوں کا استاد تو اللہ ہے. اور آپ کو یہ بات یہ نشین کر لینی چاہیے کہ جو بھی آدمی استاد کہلاتا ہے یا لیگل استاد ہے اس کے بارے میں کوئی غلط بات نہ کریں اور ہر وقت ان کی استادوں کی عزت کریں. استادوں کی عزت کرنا ہی کھلاڑی کی پہچان ہے. اللہ حافظ جی. تو دوستو میں اپنے اس جملے کے ساتھ اس گفتگو کو ہم سمیٹتے ہیں کہ با ادب با مراد, بے ادب بے مراد. تو دوستو ہمیں اجازت دیجیے گا. انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد ہم ایک رسم شاگردی کی ایک تقریب ہونے جا رہی ہے. آپ اس کو دیکھیں گے. استاد چودھری محمد انور نمبردار گرالی گجرات نے جو باتیں کی ہیں اس کو وہ عملی طور پر لوگوں کو دکھا رہے ہیں. انتظار کیجیے گا. ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.